अलैकुम दोस्तों, साइफर केस में इमरान खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब पर फर्द जुर्म आयद कर दिया गया है और उन्होंने हैसियत जुर्म से इनकार कर दिया है। इसका मतलब ये हुआ कि ये अभी काफ़ी लंबा प्रोसेस होगा। अब इस केस का ट्रायल होगा, गवाहान पेश होंगे, फिर उन पर दोनों फ़रीक़ैन के वकला की जानिब से जरा होगी। तो ये एक लंबा सिलसिला यहाँ से खींचा जाएगा। जिस तरह से पहले खान साहब को डील की ऑफ़र्स दी गई, बाहर जाने का कहा गया, लेकिन खान साहब इनकार करते रहे हैं। तो ये भी एक ब्लैकमेलिंग का एक बड़ा ज़बरदस्त तरीक़ा हो सकता है कि इस दौरान उनको सज़ा से मुतल्लिक़ बताया जाए या कुछ भी। लेकिन खान साहब डटे रहेंगे चूँकि वो अपनी लाइफ़ तकरीबन मुकम्मल कर चुके हैं और वो ये समझते हैं कि ये वो मोड़ है कि यहाँ से न जाने कितनी ज़िंदगी होगी। तो यहाँ पर अगर मैं कंप्रोमाइज़ करके चला जाता हूँ, तो फिर तारीख़ बुरे लफ्ज़ों से ही याद करेगी। तो खान साहब अपने मौक़िफ़ पर डटे रहेंगे, नतीजा जो भी निकलता है, वो चाहे वक़्ती तौर पर मुखालिफिन की जीत हो जाए और खान साहब की शिकस्त ही हो जाए, लेकिन खान साहब अपने मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटेंगे, किसी भी सूरत डील नहीं करेंगे। और दूसरी जानिब जो है, नवाज़ शरीफ साहब को लाया तो गया था, लेकिन स्क्रिप्ट राइटर ने बहुत बड़ा ब्लंडर कर दिया है। स्क्रिप्ट राइटर ने जिस तरह की स्क्रिप्ट थमाई है, इससे इनका जो बयानिया माज़ी में बनाया गया था, वो तो मीडिया मेट हुआ ही, लेकिन यहाँ पर जितना बड़ा खर्चा किया, रियासती प्रोटोकॉल दिया, उसके साथ-साथ जो है तमाम तर इदारों को एक्टिव रखा, फिर अरबों रुपया मीडिया को देकर मीडिया पर खबरें बनवाई गईं, एक जैसे इश्तिहारात शाये करवाए गए, लेकिन उसका फ़ायदा कुछ भी नहीं हुआ। लाहौर जो कि नवाज़ शरीफ और पीएमएलएन का गढ़ समझा जाता था, तो डॉन न्यूज़ ये कहता है कि लाहौर बाहर निकला ही नहीं है। और ये वो लोग थे जो कि बलोचिस्तान से, केपीके से और दीगर हलाकों से पैसे देकर दिहाड़ीदार लोग यहाँ पर लाए गए थे, और बावजूद उसके भी जिस तरह से क्राउड इमरान खान के जलसों में होता था, वो नहीं आया। और आम तौर पर अगर लोगों से आप बात करें, तो वो भी इनसे मुतल्लिक़ कोई ऐसी राय नहीं रखते कि मियाँ साहब कोई नई चीज़ लेकर आए हैं, वो किसी जादू के ज़रिए मुल्क को बेहतर कर सकते हैं। तो ऐसा कोई बयानिया नवाज़ शरीफ साहब ने आकर दिया नहीं है। मीडिया में 1-2 बातें ज़रूर फैलाई गई हैं कि जी मियाँ साहब इख़्लाक़ी इक़्तिदार के मालिक हैं, उन्होंने मुखालिफिन का नाम तक नहीं लिया, और मियाँ साहब जो हैं वो अब एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ भी नहीं बोलेंगे, वो कुछ नया करना चाहते हैं। बहरहाल ये वो बातें हैं उन फ़िलासफ़रों की जो कि हमेशा लिफ़ाफ़ा लेकर बोलते हैं। लेकिन स्क्रिप्ट राइटर ने जो गलती की है, उसका ख़मियाज़ा इनको भुगतना पड़ेगा और बहुत दूर तक इनको भुगतना पड़ेगा, चूँकि अवाम के अंदर बयानिया बनाने के लिए स्क्रिप्ट का बेहतर होना लाज़मी है। ठीक है, हमारी सियासी मुखालफत अपनी जगह, लेकिन यही स्क्रिप्ट अगर आप मुझसे लिखवाते, तो मैं आपको बिल्कुल फ्री में एक ऐसी स्क्रिप्ट लिख कर देता कि अवाम आपके पीछे भागती। अब होना क्या था? देखिए, कुछ पाने के लिए कुछ खोना चाहिए। नवाज़ शरीफ के अंदर जो है ना, वो एक ऐसा सरिया है कि ये हमेशा अकड़ के रह जाता है। हमेशा तो नहीं, खैर जब ऊपर से ज़ोर आता है फिर तो घुटने भी पकड़ता है, लेकिन जब इसको इज़्ज़त दी जाए, जब इसको कहा जाए कि चलें ठीक है यार, कर लेते हैं आपके साथ, तो उस वक़्त ये थोड़ा-सा टेढ़ा हो जाता है। और अभी जब ये वापस आया है, तो ये सज़ा याफ़्ता मुजरिम था, लेकिन बहुत सारे जो पीएमएलएन के लोग थे, वो ये कह रहे थे कि आप जेल चले जाएँ, लेकिन मियाँ साहब को ये गवारा नहीं था। तो यही यही जो है वो गलती हुई थी। अब बयानिया बनाने के लिए, अवाम में मकबूलियत के लिए इनको क्या करना चाहिए था? सबसे पहला काम ये होना चाहिए था कि मियाँ साहब जब आते, तो एयरपोर्ट पर जो ही जहाज़ से उतरते, पुलिस इनको गिरफ्तार कर लेती। जिस तरह इमरान खान साहब को गिरबान से पकड़ा इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, और पुलिस लेकर चली गई, यही कुछ होता। थोड़ी बहुत बदतमीज़ी होती, ये सारा स्क्रिप्टेड होता, लेकिन अवाम के जो जज्बात हैं, पीएमएलएन के जो कारकुन हैं, वो थोड़े गुस्से में आ जाते और उसका फ़ायदा होता। और हो सकता है वो लोग जो कि जमहूरियत पसंद है या एंटी एस्टेब्लिशमेंट है, वो भी आपके साथ खड़े हो जाते। हो सकता है बहुत सारे जो मीडिया के लोग हैं, वो आपके साथ खड़े हो जाते कि ठीक है भाई, वो मुजरिम सही, लेकिन ये जो सलूक किया जा रहा है, आपका 3 बार वज़ीर-ए-आज़म रह चुका है, ऐसा तो नहीं होना चाहिए था। तो ये सारी चीज़ें आपने स्क्रिप्ट के अंदर लिखनी थी। उसके बाद आप उसमें इनको ले जाते, जाकर किसी वीआईपी जगह में ठहरा देते और अवाम के सामने ये लाते कि वो फलां जगह पे हैं, उनको ये सहूलतें नहीं मिल रही, और फिर लोग एहतजाज के लिए निकलते, पीएमएलएन के लोग निकलते, तो वो सारा होता स्क्रिप्टेड। अब पीएमएलएन के मेन लोगों को जो है, जो एहतजाज की कॉल देते, उनको आप पकड़ के गिरफ्तार कर लेते, कारकुन मुश्तहिद हो जाते, और उसके बाद जो है ये कुछ अर्सा केसेस पर अपील वगैरह होती, या जो भी प्रोसेस अदालत की जानिब से होता, अदालत में जजेस जो हैं वो रिमार्क्स देते, वकीलों के दरमियान जो है वो बहस मुबासा होता,
تو لگتا ہاں بھائی کہانی دونوں طرف پک رہی ہے۔ ایک دن یہ لگتا کہ میاں صاحب اب کبھی بھی جیل سے نہیں نکل سکیں گے، سزا اپنی پوری کریں گے، ایسا ریکور ہوگا۔ دوسرے دن لگتا کہ نہیں جی میاں صاحب کبھی نکل جائیں گے۔ تو ایک سنسنی سی پیدا ہو جاتی، تو عوام بھی کہتی ہاں یار کچھ تو نیا ہو رہا ہے، اور یہ جو ریاست ہے یا ہماری عدلیہ ہے یہ کسی کی بھی خیر خواہ نہیں ہے، یہ قانون کے مطابق سب مجرموں کے ساتھ یکساں رویہ رکھتی ہے، یکساں سلوک کرتی ہے۔ تو ایک بیانیہ بنتا۔ اس کے بعد پھر جو بھی کرنا تھا، میاں نواز شریف صاحب کو ضمانت مل جاتی یا پھر ان کی سزا جو ہے وہ خارج کر دی جاتی، جو بھی ہوتا ایک سلسلے کے بعد ہوتا، مہینے دو اس میں لگانے چاہیے تھے۔ پھر جب میاں صاحب باہر نکلتے وہ فوری طور پر مینار پاکستان پر جلسے کا اعلان کر دیتے۔ جب جلسے کا اعلان کرتے تو پی ایم ایل این کے لوگ جو ہے وہ مہم شروع کر دیتے۔ انتظامیہ جو ہے ان کو مینار پاکستان پر جلسے کی اجازت نہ دیتی، یہ عدالت میں چلے جاتے، عدالت ان کو اجازت دے دیتی، اور اس کے بعد جب یہ جلسے کی تیاریاں کرتے تو ایک جعلی سکرپٹڈ طور پر ان کی گرفتاریاں شروع ہو جاتی۔ عوام جو ہے وہ مزید غصہ ہوتی کہ یار یہ آپ کر کیا رہے ہیں، اور یہ بیانیہ بھی ایک ایسا بن جاتا کہ ہاں بھائی ریاست تو ان کے خلاف ہے، اور ان کو کسی قسم کی کوئی اسٹیبلشمنٹ یا کسی بھی ریاستی ادارے کی طرف سے سپورٹ نہیں مل رہی۔ تو اس طرح عوام جو ہے وہ کہتی ہاں بھائی نواز شریف تو اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے، نواز شریف گھٹنے پکڑ کے نہیں آیا بلکہ نواز شریف اپنے دم پہ آ کے کھڑا ہوا ہے۔ تو یہ ایک بیانیہ ہوتا۔ اس کے بعد مینار پاکستان پر کچھ مین جو لوگ ہوتے ان کی اس جلسے میں انٹری نہ ہوتی چونکہ وہ گرفتار ہوتے، اور میاں صاحب جو ہیں وہ کسی ہیرو کی طرح دبنگ انٹری مارتے مینار پاکستان پر، اور وہ فیض حمید کے خلاف، جنرل باجوہ کے خلاف کچھ بولتے، جس طرح سے وہ لندن سے بیٹھ کے بولتے رہے ہیں یا ماضی میں بولتے رہے ہیں۔ تو بے شک یہ سکرپٹڈ ہوتا ہے، لیکن کچھ پانے کے لیے کچھ کھونا تو پڑتا ہے نا۔ تو کچھ عزت نفس آپ کو بھی مجروح کرنی پڑتی، آپ کے وہ سابقہ جو فوجی افسران ہیں ان کو بھی مجروح کرنی پڑتی، چونکہ آپ ایک پلیٹ فارم پہ ہیں، تو پھر اتنا تو یہ دوسرے کے لیے کرنا بنتا ہی ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے میاں صاحب پر اس جلسے کے بعد جو کچھ انہوں نے کہا ہوتا ان پر پرچے ہو جاتے، مختلف جگہوں پر پرچے ہو جاتے، پھر عدالتوں میں ان کی پیشیاں ہوتی ہیں، بے شک پھر ضمانت بھی مل جاتی۔ تو اس طرح یہ بیانیہ بنتا۔ جس طرح سے ان کو وہاں پر لایا گیا، جس طرح پہلے ساکھدار کو لایا گیا تھا اسپیشل ایئر فورس کے پیارے سے، پھر اب میاں صاحب بھی اسی طرح وی آئی پی پروٹوکول میں آئے، بلکہ وی آئی پی پروٹوکول بھی کچھ اور چیزیں ہوتی ہے۔ پوری ریاست نے پروٹوکول دیا، پورے اداروں نے پروٹوکول دیا، ایک سرٹیفائڈ مجرم کو پولیس اہلکار جو ہیں وہ سلوٹ مارتے رہے۔ تو اس طرح کے یہ جو کچھ آپ کی عزتیں تھی وہ بھی شاید اب عوام نہیں کرے گی۔ عوام اب یہ سمجھ چکی ہے، آپ کے اپنے لوگ بھی سمجھ چکے ہیں، وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ یار میاں صاحب جو ہے وہ ڈیل کر کے آئے ہیں، میاں صاحب جو ہیں انہوں نے ووٹ کو عزت دو والا بیانیہ دفنا دیا ہے، میاں صاحب سویلین سپریمیسی والی کہانی بھول چکے ہیں، میاں صاحب جمہوریت کے لیے جو کوشش کیا کرتے تھے وہ سب چیزیں جو ہیں وہ ختم کر چکے ہیں۔ اب میاں صاحب جو ہیں وہ ایک ڈیل کا حصہ ہیں اور ڈیل کے ذریعے آئے ہیں۔ جس طرح سے شہباز شریف صاحب ایک ڈمی وزیر اعظم تھے، اگر نواز شریف صاحب بھی اقتدار میں آتے ہیں تو وہ اسی طرح سے ڈمی وزیر اعظم ہوں گے، اور وہ وہی کریں گے جو کہ اسٹیبلشمنٹ کہے گی۔ تو اس سے عوام کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اب جو ہے عوام کے اندر یہ چیز کھل کر سامنے آ چکی ہے، جگہ جگہ پر، ہوٹلوں پر، چوکوں میں، اڈوں میں یہ چیزیں اب ڈسکس ہو رہی ہیں۔ تو یہ جو سکرپٹ رائٹر نے غلطی کر دی ہے، اس کا خمیازہ پی ایم ایل این کو، نواز شریف کو، اسی پارٹی کو اور ان کے تمام تر سہولت کاروں کو بھی بھگتنا پڑے گا۔